अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी ठीक हूँ। और यहाँ जी आज मैं बना रही हूँ कढ़ी, और ये सारा सामान ना कटिंग करके रखवा दिया मैंने अपनी हेल्पर से। अब इसके अंदर इसको डाल दूँगी। और ये देखें कि उसे लगता पता नहीं चला। ये देखें, ये पूरा आलू बीच में से निकल आया बाहर। बेसन छन्नी से छान कर इसको, इसके अंदर मैं पानी नहीं डालूँगी। ये सब्जियां खुद ही पानी इतना कर देती हैं कि दोबारा ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत पड़ती है तो बहुत कम ज़रूरत पड़ती है। इसमें मज़ीद पानी डाल देंगे। चलेंगे साथ साथ कढ़ी तैयार हो रही है। इतनी देर में ना मैंने सोचा मैं नमाज़ पढ़ लूँ। नमाज़ पढ़ने के बाद फिर मैं दोबारा कढ़ी की तरफ आती हूँ। इसको इस यहाँ से ढक दूँ। ठीक है जी, कवर कर देती हूँ इसको। चलें जी, माशाल्लाह नमाज़ कुरान पाक पढ़ ली है। अब इसके बाद ना जाकर मैं कढ़ी की सूरत हाल देखूँ क्या सूरत हाल है। चलें जी, देखती हूँ। पहले बेसन कम हो गया था, फिर मैंने दोबारा बेसन बीच में डाला था, दोबारा पकने के लिए रख दी थी। ये पकौड़ों का सामान कढ़ाई में तेल डाल रखा है, और ये बाकी तड़के का सामान। यहाँ पर चिकन शामी निकाल के रखे हैं। ये मेरा बेटा ना कढ़ी नहीं खाता, एक मेरा बेटा, बस फिर उसके लिए उसने कहा मामा मैं शामी से रोटी खा लूँगा, साथ हरी चटनी कराई था, तो बस फिर मज़ा आ जाएगा। कभी कभी ना हमें दूसरों की इतनी आदत हो जाती है कि हम उनके बगैर ना रह भी नहीं सकते। हमारा काम मुश्किल हो जाता है, चाहे वो कोई भी फ़र्द हो, चाहे वो घर का हो या मैं कहती हूँ चाहे हेल्पर ही मेरी क्यों ना हो। कभी कभी इतना हम दूसरों को ना अपने ऊपर हावी कर लेते हैं, तो बस ये ना एक बहुत सही बात नहीं है, यानी गलत तरीका है ये। मेरा भी कुछ ऐसा हाल हो गया था, फिर बीच में मैंने ख़ुद को फिर काफ़ी बेहतर किया कि नहीं ये तरीका गलत है, क्योंकि हेल्पर के बगैर मेरे से कोई काम ही नहीं होता था। मैं कहती थी नहीं जब तक वो नहीं आएगी तब होगा काम, लेकिन उसकी भी कोई मजबूरियाँ थी, कुछ मामलात घर में ऐसे होते हैं। तो फिर मैंने काफ़ी ख़ुद को भी समझाया कि ये तरीका गलत है। इस तरह तो मैं उसी की मोहताज होकर रह जाऊँगी। फिर मैं कैसे अपने घर को देखूँगी? घर तो मेरा है, मैंने देखना है। तो काफ़ी समझाने के बाद ना मुझे खुद समझ आई। मैं उसे डांटती थी कि क्यों नहीं आती, तुम छुट्टी कर लेती हो, ये है वो है। हालांकि वो छुट्टी हफ्ते की, वो जुमे की और इतवार की भी नहीं करती। उसके बावजूद ना मैं उससे नाराज़ होती थी। तुमने कोई भी मजबूरी हो, तुमने छुट्टी नहीं करनी। कहती बाजी बुखार हो वगैरह, कोई मसला घर में हो। मैंने कहा नहीं तुम्हें छुट्टी नहीं करनी। लेकिन ये मेरी आदत फिर मुझे बाद में समझ आई कि ये अच्छी नहीं है। हम दूसरों की आदतों को तो नोट करते हैं, अपनी आदत को भी देखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मुझे कोई काम नहीं आता था या मैं उस पर डिपेंड करती थी, लेकिन बस मेरी आदत बन गई। कुछ उसने भी मुझे ख़राब किया। मैं ख़राब इस सूरत में ये कहूँगी कि जो मैं काम कर रही होती थी मैं नहीं बाजी मैं कर दूँ, बाजी मैं कर दूँ, तो वहाँ से फिर मेरी आदत ख़राब होती होती चली गई। मैंने टोटल उसी पर डिपेंड करना शुरू कर दिया। मैंने कहा चलो ये कर रही है ना, ये मुझे कोई वो, जब उसे कोई मसला नहीं है तो फिर मुझे भी कोई मसला नहीं होना चाहिए। वो फिर मेरी आदत ही बन गई। तो फिर शुरू में तो मुझे इतना फील नहीं होता था। मैं खुश होती थी कि चलो कोई बात नहीं, मेरी हेल्पर है, काम कर रही है, कोई मसला नहीं है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मैंने नोट किया कि ये ना मैं बहुत, यानी वो नहीं, मैं बिगड़ रही हूँ। इसलिए कहते हैं ना कि हमेशा दूसरों की बातों को नोट करने के बजाय कभी अपने पर भी तवज्जो देनी चाहिए कि हम कहाँ खड़े हैं, हम क्या कर रहे हैं। तो मुझे ये अपनी बात बहुत अजीब लगी। फिर मैंने ना खुद ही महसूस की और ख़ुद ही इसको ना ख़त्म करने की कोशिश की। मैंने कहा नहीं ऐसे नहीं करना, ये तो मेरा नुकसान है, और ये तो मैं बेड पे बैठती जाऊँगी इस तरह। तो वो मुझे हद तक इतना कहती थी कि आप बेड पे बैठ जाएं, आप कुछ भी ना करें, सारा मैं आपका घर देख लूँगी। फिर मैंने कहा नहीं ये तरीका गलत है। शुरू में तो मुझे बड़ा लगा ना, काम कर कर के मैं भी थकी हुई थी जब तक ये नहीं आई थी। तो फिर मुझे फ़ील हुआ कि नहीं ये मैं ख़ुद के साथ ज़्यादती कर रही हूँ, और मैं जो भी हो मुलाजिम है उसको मज़ीद मैं ना उसको मौका दे रही हूँ। ये ना हो कि कल को मेरे साथ कोई ऐसा वाक़या पेश आए जिसे मैं बयान करूँ या कोई मसला हो, तो बेहतर ये है कि मैं ना खुद पे ना नज़रसानी कोई करूँ। बस फिर आहिस्ता आहिस्ता मुझे ये फ़ील हुआ, और मैंने फिर दोबारा से अपने किचन पे तो मेरी हर वक्त नज़र तो होती थी, लेकिन जो काफ़ी काम ऐसे होते थे मैं रोक देती थी कि नहीं यही करेगी। तो फिर मैंने काफ़ी बेहतर ख़ुद को किया और समझाया ख़ुद को नहीं ये गलत है, मैंने जो करना है ख़ुद करना है, कब तक उसकी मोहताज रहूँगी। तो वो तो अपनी तरफ से ठीक है, मुरवत में कह देती है
اس کی مہربانی ہے. تو میں نے کہا نہیں. بہرحال اب میں نے بہت خود کو سمجھایا اور اللہ کا شکر ہے مجھے سمجھ آ گئی. کہنے کا مقصد صرف مختصر سا اتنا ہے کہ جتنا ہو سکے نا اپنا کام خود کریں. اپنے پرائیویسی والے کام ہیں چاہے دوسرے ہیں, دوسروں پہ مت ڈالیں, خاص طور پہ ملازمین پہ کبھی بھی اعتبار نہیں کرنا چاہیے. اور میں نے اعتبار کیا لیکن مجھے کہیں دھوکہ بھی ملا اور کہیں جس سے دھوکہ بھی کہہ سکتے ہیں اور سبق بھی کہہ سکتے ہیں. مجھے اچھا خاصا نا سبق مل گیا. پھر میں نے نہ چھوڑ دیا سب کچھ. میں نے کہا نہیں, اب جو مرضی ہو, چاہے میری جتنی بھی طبیعت خراب ہو, جو مرضی ہو, میں نے خود ہی کرنا ہے. یہ میری چیز ہے, اللہ نے میری ذمہ داری مجھ پہ ڈالی ہے تو میں خود ہی کروں گی. میں کب تک, وہ تو ملازم ہے, آج ہے کل نہیں ہے, چھوڑ جائے گی, پھر میں کیا کروں گی. تو بس اللہ کا شکر ہے بہت جلدی سمجھ آ گئی اور انشاءاللہ مزید اور سمجھوں گی. میں نے کہا میں نا ذرا کڑی میں مسالے دیکھ لوں اور اس کا کچا پن بھی دیکھ لوں. تھوڑا سا پکوڑا کھایا تھا, باقی تھوڑا بچ گیا. اس طرح ذرا زیادہ صحیح پتہ چل جاتا ہے کہ کتنے بیلنس میں ہیں. یہاں پکوڑے فرائی ہو رہے ہیں. یہ میری کڑھائی نا تھوڑے سے نا نیچے سے چپک جاتے ہیں. میں نے نمک تو ڈالا ہے لیکن پھر بھی تھوڑا سا تنگ کرتی ہے. نئی خریدنے والی ہے. بس انشاءاللہ اب تیار ہوتے ہیں پکوڑے, پھر اس کے اندر ڈالوں گی. آپ کا کیا طریقہ کار ہے کڑی بنانے کا, میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ہر کسی کا ویسے تو اپنا طریقہ ہوتا ہے, میرا اپنا طریقہ ہوتا ہے. یہ پہلے میں نے تڑکا لگایا تھا, پھر اس کے بعد اس کو نا بیسن اور مسالے وغیرہ ڈال کے اس کو گرائنڈ کیا تھا اور دیگچے میں ڈال دیا تھا. دوسری طرف میں نے پکوڑے بنانا کیے یعنی تیار, اور ساتھ یہ تڑکے کا سامان پڑا. اب میں اس کو چیک کرتی ہوں کہ یہ کہاں تک اسٹیبل ہوئی ہے, یعنی اس میں کیا کمی بیشی ہے. کڑی کافی حد تک تیار ہو گئی ہے. کافی حد تک کیا بلکہ تیار ہی ہو گئی ہے. بیچ میں سے سب نے, جو آپ کو پتہ جس دن کڑی بنے نا بیچ میں سے نا تھوڑی تھوڑی نکلتی رہتی ہے. اور آج نا میری کڑھائی نے مجھے بہت زیادہ تنگ کی, جس کی وجہ سے نا میں بہت زیادہ وہ ہو گئی تھی. کیا کہتے ہیں, ایک بار تو میرا دل کیا میں بیچ میں چھوڑ دوں. یہ دیکھیں ابھی بھی آپ دیکھ لیں گے ایسے, یہ دیکھیں سارے یہاں سے چپک گئی. نمک بھی میں نے ڈالا, اس کے باوجود بھی اس کا یہی حال رہا ہے. ابھی تھوڑے سے پکوڑے رہتے ہیں. کڑی کو میں نے اتار کے سائڈ پہ رکھ دیا تھا یہاں پر, اور میں نے اپنی ہیلپر سے کہا کہ تم نے جلدی جلدی نا چکن شامی بنائے ہوئے تھے وہی فرائی کر دو, کیونکہ میرا ایک بیٹا نا کھاتا نہیں ہے, جس کی وجہ سے مجھے نا کافی ذرا اس کے لیے ٹینشن ہوتی ہے. تو بس اس کے لیے شامی فرائی کی ہیں. ان کا زیادہ ہی فرائی کر کے رکھ دو, شام میں بھی کام آ جائیں گے, پھر کوئی آیا گیا. اور بس اس کے بعد ساتھ روٹی بنانی ہے, اور کڑی کے ساتھ تو ہم نے تندور کی روٹی منگوائی. کھانا سب نے کھا لیا تھا, جو باقی کڑی بچ گئی تھی نا وہ میں نے رکھ دی ہے, اور یہ اپنی سسٹر کے گھر میں بھیجوں گی اس کڑی کو. اور ایک بیٹے نے فرمائش کی ہے, ماما مجھے چینی کا پراٹھا بنا دو, میرا چھوٹا سب سے لاڈلا بیٹا. تو مما اس کی پسند کیسے نظر انداز کر سکتی, اس کے لیے چینی کا پراٹھا تیار کیا. اور ایگزاسٹ کھول دوں, بہت زیادہ دھواں ہو رہا ہے. چلیں جی, ولاگ کا اختتام کرتی ہوں. انشاءاللہ ملتی ہوں کل ایک نئے ولاگ سے. اللہ حافظ.